अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके पास एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं। बहुत से लोग हमसे जो है वो एक क्वेश्चन करते हैं खुला और तलाक के बारे में। खुला क्या है और तलाक क्या है, इसके बारे में सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि तलाक जो है वो मर्द का हक है शरीयत में भी, और जो फैमिली एक्ट 1964 है पाकिस्तान का, उसमें भी तलाक जो है वो मर्द का हक है। एक किसी भी मर्द के पास 3 तलाकों का हक है। कभी भी वो तलाक उसको हक दिया गया है कि वो औरत को तलाक दे सकता है जब वो उसको किसी भी मामले में उसको लगे कि मेरा इसके साथ गुजारा नहीं हो सकता। लेकिन जब मर्द जो है वो एक तलाक दे देता है तो वो सारी ज़िंदगी के लिए उसका हक जो है वो ख़त्म हो जाता है। किसी भी मर्द के पास टोटल 3 तलाक़ें हैं। अगर वो 30 दिन के बाद अपनी बीवी जो है उसके साथ रजू कर लेता है तो उसका जो सुलह हो जाएगी, रजू हो गया तो सुलह हो जाएगी, लेकिन वो सारी ज़िंदगी के लिए एक तलाक का हक ख़त्म हो जाएगा। सारी ज़िंदगी के लिए उसके पास 2 तलाकों का हक सिर्फ वापस रह जाएगा। अब जो दूसरी बात जो है वो खुला है। औरत को ये हक दिया गया कि अगर उसको मर्द पसंद नहीं है या उसके साथ मारपीट करता है, बहुत हाई लेवल पे उसके साथ झगड़े करता है, उसका गुजारा नहीं हो रहा या उसको खर्चे नहीं देता, तो औरत जो है वो मर्द से खुला ले सकती है। शरीयत में इसके लिए बहुत से क्वेश्चन इस पर आते हैं। शरीयत में खुला जो है वो औरत और मर्द की मर्जी से होती है, लेकिन पाकिस्तान में 1964 का जो फैमिली एक्ट है उसमें औरत जो है वो खुला का केस फाइल कर सकती है अदालत में, फैमिली कोर्ट में। जब वो फैमिली कोर्ट में खुला का केस फाइल करती है तो दूसरे जो उसका शोहर है उसको नोटिस किए जाते हैं कि आप जो है अदालत में आए और अपना जवाब दाखिल करें या अपनी बात रखें कोर्ट में। औरत जो है उसका सिर्फ इतना कहना, आजकल जो फैमिली एक्ट है उसमें इतना कहना काफ़ी है कि मुझे अपने शोहर से नफरत हो गई है, मेरा उसके साथ गुजारा नहीं होता, तो फैमिली कोर्ट जो है वो उसको खुला की डिग्री पास कर देती है। लेकिन ये खुला की जो डिग्री है ये इस हद तक है कि औरत जो है वो अलहदगी के लिए इस्तेमाल होती है, लेकिन अगर वो सुलह करना चाहे तो सुलह हो जाती है। जो फैमिली कोर्ट है वो एक डिग्री की एक अटेस्टेड कॉपी यूनियन काउंसिल मुतलका यूनियन काउंसिल में भेजती है। जब वो मुतलका यूनियन काउंसिल में जाती है डिग्री, मुतलका यूनियन काउंसिल का जो सेक्रेटरी है वो दोबारा वो मियाँ बीवी दोनों को अलग अलग नोटिस करता है, वो फिर आते हैं। ये भी एक लेंथी प्रोसीजर है, 90 डेज का प्रोसीजर है। 90 दिन में उनको 3 बार बुलाया जाता है। अगर तो वो कोशिश करते हैं सेक्रेटरी यूनियन काउंसिल एट दी एंड, जो कानून है, जो प्रोसीजर आखिरी दम तक चाहता है कि मियाँ बीवी के आपस में सुलह हो जाए, वो 30 दिन के बाद 3 बार उनको बुलाता है। जो सेक्रेटरी यूनियन काउंसिल है वो जब पहली तारीख पे बुलाता है तो दोनों मियाँ बीवी की हाजिरी लगाता है। हाजिरी लगाने के बाद उनको टाइम देता है कि आप बैठें और आपस में कोई गपशप कर लें, अगर वो करना चाहें तो। वो कोशिश करते हैं हर एक बंदा कि इनकी सुलह हो जाए। अगर वो सुलह नहीं होती वो 30 दिन के बाद दोबारा बुलाता है, दोबारा फिर उनकी सुलह नहीं होती और उसके बाद फिर वो 30 दिन के बाद बुलाता है। फिर वो तीसरी बार जब साइन करते हैं उनकी सुलह नहीं होती तो फिर वो 90 दिन जब पूरे हो जाते हैं तो 90 दिन के बाद उनकी जो तलाक है वो मौसर हो जाएगी और उसको जो सेक्रेटरी यूनियन काउंसिल है वो तलाक मौसर का एक सर्टिफिकेट जारी करेगा, तो फिर उनकी अलहदगी हो जाएगी। इसके ऊपर एक कॉमन क्वेश्चन है, बहुत से लोग पूछते हैं कि एक शोहर ने अपनी बीवी को 3 तलाकें इकट्ठी दे दी हैं तो इसका क्या बनेगा। तो ये जो शरीयत है, शरीयत के मुताबिक ये 3 तलाकें इकट्ठी देना तलाक़ बिद्दत में शुमार होता है। तो तलाक़ बिद्दत को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी नापसंद फरमाया है, लेकिन जमहूर उलमा के मुताबिक तलाक हो जाएगी। जब 3 तलाकें इकट्ठी दी जाएँ तो तलाक हो जाएगी। जमहूर उलमा जो है वो कहते हैं कि तलाक जो है वो मौसर हो जाएगी सिवाय अहले हदीस के। अहले हदीस वाले कहते हैं, अहले हदीस वाले कहते हैं कि एक तलाक कंसिडर होगी, वो एक तलाक देगा बंदा, उसके बाद 30 दिन के बाद दूसरी तलाक देगा, फिर अगर रजू कर लेता है तो उनकी सुलह हो जाएगी। अगर जो रजू नहीं करता तो फिर वो 30 दिन के बाद तीसरी तलाक देगा और तब वो 3 तलाकें जो है वो मौसर तसव्वुर होंगी अहले हदीस के मुताबिक। उसके अलावा जमहूर उलमा के मुताबिक 3 तलाकें एक टाइम पे देने से उसी टाइम तलाक मौसर हो जाएगी। अब जो खुला है, खुला की डिग्री जब कोई औरत ले लेती है तो उस पर बहुत से क्वेश्चन लोग उठाते हैं। शरीयत में भी उस पर बहुत से क्वेश्चन आते हैं, लेकिन आजकल जो पाकिस्तान में फैमिली एक्ट है 1964 का, उसके मुताबिक औरत जो है वो अपने शोहर से अलहदगी के लिए खुला का रास्ता इख्तियार करती है और वो कोर्ट में एक केस फाइल कर देती है कि मुझे इस तरह ये मैं अलहदा होना चाहती हूँ। खुला के लिए कि जब केस फाइल करती है तो वो जजेस जो हैं वो खुला की डिग्री दे देते हैं। वो अगर खुला के बाद जो है वो दोनों मियाँ बीवी आपस में सुलह करना चाहें तो उनको काफ़ी मौके मिलते हैं। खुला से पहले भी जजेस जो है वो मसालहत के लिए टाइम देते हैं कि वो आपस में राजीनामा कर लें, मसालहत कर लें। लेकिन यहाँ पे आजकल जो एक फैशन बन गया हुआ है कि कोर्ट में केस फाइल कर दें, मियाँ को तंग करने के लिए अगर बच्चे हैं तो उनका जो खर्चा है वो फाइल कर दिया जाए, जहेज का सामान लोग बढ़ा चढ़ा के पेश कर देते हैं, लंबी लिस्ट जमा देते हैं कि ये जो है ये आजकल माशरे में बेरा रवि और बहुत सारे इस तरह के मामलात हैं। बहुत सारे लोग जो हैं वो ये खुला की जो डिग्री है उसको एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। बहुत से लोग हमारे पास आते हैं और वो कहते हैं जी वो देखें जी मेरा मियाँ ऐसे करता है, मेरे वालिदैन की बात नहीं मानता, मुझे खर्चा नहीं देता। इवन कि वो खर्चा भी दे रहा होता है, लेकिन लोग इसको हथियार और टूल के तौर पे इस्तेमाल करते हैं बंदे को तंग करने के लिए और उससे पैसे ईंटने के लिए। जो लड़कियां होती हैं वो अपने वालिदैन के साथ
مل جاتی ہیں یا ان کے پاس ان کا رہنا پڑتا ہے، اپنے جو سسرال ہے، سسرال میں ان کو کوئی کام شام کرنے پڑتے ہیں، یا زیادہ فیملی بڑی ہوتی ہے تو جو لڑکیاں ہیں وہ کام نہیں کرتی اور واپس اپنے ماں باپ کے گھر آ جاتی ہیں، کبھی کہتی ہیں جی ہمیں علیحدہ رکھیں، کبھی کچھ، اور اس وجہ سے وہ اپنی میاں کو تنگ کرنے کے لیے کھلا فائل کر دیتی ہیں، ساتھ میں بچوں کا جو خرچہ ہے وہ فائل کر دیتی ہیں۔ ان کو منتھلی جو پیسے ملتے ہیں کورٹ کی طرف سے ایک آرڈر ہو جاتا ہے، اور وہ منتھلی ان کو جب پیسے ملتے ہیں تو وہ پھر علیحدہ رہتے ہیں اور اپنے جو منتھلی جا کے عدالت سے پیسے وصول کر لیتے ہیں، بچوں کا خرچہ وصول کر لیتے ہیں، اس طرح میاں کو تنگ کرتے رہتے ہیں۔ تو میری ریکویسٹ ہے بہت سے لوگوں سے کہ معاملات کو دیکھیں، اچھے طریقے سے شریعت کے مطابق چلیں۔ میاں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی وائف اور اپنے بچوں کا خیال رکھیں، ان کے ساتھ مار پیٹ نہ کریں، اور ان کو جو ان کے مناسب واجبات ہیں، ان کا خرچہ ہے، جو اسکول فیسیں وغیرہ یہ وہ، اور اس کے علاوہ جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں، کپڑا ہے، وہ سارا اس کا خیال رکھیں، تاکہ جو عورت ہے اس کو کسی طرح کی بھی کوئی بہانہ بازی یا کوئی اس طرح کا چیز نہ ملے کہ وہ کورٹ کا راستہ اختیار کرے۔ اس طرح فیملیوں کی بہت زیادہ بدنامی ہوتی ہے۔ میں وکلاء حضرات سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ اس طرح کی کوئی فیملی کے معاملات آتے ہیں، ہم بہت وکلاء جو ہیں بہت اچھے طریقے سے ڈیل کرتے ہیں اور بہت اچھے طریقے سے کوشش بھی کرتے ہیں کہ میاں بیوی کے آپس میں صلح ہو جائے، اور میری یہ ریکویسٹ ہے اپنے وکلاء بھائیوں سے، وہ زیادہ سے زیادہ میاں بیوی کے معاملات میں جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان کے بہت سے مسائل ہوتے ہیں، تو اس میں کوشش کریں کہ بچوں کی آپس میں صلح ہو جائے۔ اس کے بعد بہت سے معاملات ہوتے ہیں جو بیوی ہوتی ہے وہ اپنے شوہر کو مزید جب ان کی خلا ہو جاتی ہے تو تنگ کرنے کے لیے جہیز کی ایک لمبی لسٹ ہوتی ہے، وہ بھی ایک علیحدہ سے کیس فائل کر دیتے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ جہیز کا سامان چاہیے، ہم نے یہ بھی دیا تھا، یہ بھی دیا تھا۔ بہت سے کیسز میں دیکھا گیا ہے کہ جو لڑکی ہوتی ہے اس کے پاس اس کی فیملی جو ہے وہ اتنا زیادہ سامان دیتی نہیں ہے، افورڈ ہی نہیں کر سکتے۔ جب ان کی جو بیلنس شیٹ دیکھی جائے ان کے والدین کے پاس یا ان کے جو بھائی بہن ہیں ان کے پاس اتنا زیادہ سامان ہوتا نہیں ہے جتنی وہ لسٹ بنا دیتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں جب دیکھی جاتی ہیں تو میاں بیوی کو دونوں کو چاہیے کہ وہ رل مل کے رہیں، اچھے طریقے سے رہیں، ایک دوسرے کا خیال رکھیں، ایک دوسرے کے بازو بنیں، اور اپنی فیملی جو ہے اپنے بچوں کے لیے مل جل کے رہیں۔ ان کے جو چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان کے لیے بہت زیادہ مسائل پڑ جاتے ہیں۔ جب میاں بیوی میں علیحدگی ہو جاتی ہے تو پھر ایک لمبا پروسیجر سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ جب وہ نام نفقہ لگتا ہے، خرچہ لگتا ہے، تو وہ 18 سال جو لڑکے ہیں ان کے لیے 18 سال کا خرچہ لگ جاتا ہے۔ جو لڑکی ہوتی ہیں وہ ہر میرج لکھا ہوتا ہے، جب تک ان کی شادی نہیں ہو جاتی تب تک خرچہ دینا پڑتا ہے میاں کو، کمائی کرتا رہتا ہے اور پیسے جو ہے منتھلی، پھر بچے جو ہیں وہ جس کے پاس فرض کرے بچے ماں کے پاس رہتے ہیں تو وہ اپنے باپ کو اچھا نہیں سمجھتے، مہینے میں 6 مہینے میں کبھی کبھار ان کی ملاقات ہوتی ہے، تو یہ بہت سارا ایک لمبا پروسیجر سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ پھر بچوں کی کسٹڈی کے معاملات چلنا سٹارٹ ہو جاتے ہیں کہ بچوں کی کسٹڈی جو ہے وہ کس کے پاس رہے گی، میاں کے پاس رہے گی یا بیوی کے پاس رہے گی۔ یہ بھی ایک لمبا پروسیجر ہے، پروسیس ہے۔ اس پہ بھی انشاءاللہ جو بچوں کی کسٹڈی کے میٹرز ہیں یہ بھی کافی پیچیدہ معاملہ ہے، اس پہ بھی ہم انشاءاللہ ایک اچھی والی جو اپنے ناظرین کے لیے ایک ویڈیو بنائیں گے اور لوگوں کو اس کے بہت سے معاملات جو ہیں ان پہ ہم روشنی ڈالیں گے اور لوگوں کو بتائیں گے کہ ان کے کیا رائٹس ہیں، خاص طور پہ جو ہسبینڈ ہیں، جو فادر ہیں، جو باپ ہیں، ان کے بہت سے رائٹس ہیں کسٹڈی کے حوالے سے۔ تو اس پہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ ایک اچھی ویڈیو لے کے آئیں گے، لوگوں کو بہت سارے ان کے رائٹس جو ہیں، جو فادر کے رائٹس ہیں وہ ہم بتائیں گے، تاکہ فادر جو ہے وہ اپنے بچوں کے ساتھ مل سکے، ان کی حال چال پوچھ سکے، ان کو اپنے گھر لے کے آئے، ان کے پاس رہ سکے، بچوں کا جو محبت پیار ہے وہ قائم رہے۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔